नया साल, नया अज़्म, नई उम्मीदें। 2025 का पहला सूरज तुलू हो गया। पाकिस्तान उम्मीद की नई किरणों से रोशन। कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, पेशावर और मुल्तान में खूबसूरत नज़ारे। मुल्क की तरक्की, खुशहाली और अमन व इस्तेहकाम के लिए खुसूसी दुआएं। दुआ है नया साल पिछले साल की निस्बत बेहतर हो। नए साल पर खुद को नए चैलेंज देने का अज़्म। नई उमंगों और नए ख्वाबों के साथ अहले वतन को दुनिया मीडिया ग्रुप की जानिब से नया साल मुबारक। पाकिस्तान में साल नौ का जश्न। कराची, इस्लामाबाद और लाहौर समेत मुख्तलिफ शहरों में आतिशबाजी, आसमान रंगो नूर में नहा गया। गवर्नर हाउस सिंध में 45 मिनट से जायद आतिशबाजी का नया रिकॉर्ड। मुख्तलिफ शहरों में लोग सड़कों पर निकल आए, खूब हल्ला गुल्ला। जश्न के साथ नए साल का इस्तकबाल किया। लाहौर में लिबर्टी चौक को रंग बिरंगी रोशनियों से सजा दिया गया। बहरिया टाउन कराची में डांसिंग फाउंटेन पर म्यूजिकल शो का इनेकाद। लेजर लाइट शो ने तकरीब को 4 चांद लगा दिए। क्लिफ्टन में बाग़ इब्न कासिम पर साल नौ का जश्न। KMC का म्यूजिकल इवेंट, मंचरों का खूब हल्ला गुल्ला। मरी मॉल रोड पर सयाहों का रश। नए साल पर शहरियों की मुबारकबाद। दुनिया भर में साल नौ का शानदार इस्तकबाल। मुत्तहिदा अरब अमारात, पेरिस, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया समेत कई ममालिक में जश्न। दुबई में 12 बजते ही बुर्ज खलीफा पर आतिशबाजी और लेजर शो का शानदार मुजाहरा। ऑकलैंड में साल नौ पर स्काई टावर पर आतिशबाजी का शानदार मुजाहरा। फ्रांस में आसमान रंग बिरंगी रोशनियों से जगमगा उठा। हजारों अफराद आतिशबाजी का नजारा करने वाटर फ्रंट पर जमा हुए। सिडनी हार्बर ब्रिज पर भी अजीमुशान आतिशबाजी। उफक पर रंग बिखर गए, रंगो नूर की बहार आ गई। हजारों शहरियों ने नए साल को खुशामदीद कहा। लंदन, बीजिंग, जापान, थाईलैंड, हांगकांग में भी साल नौ का जश्न। रंगारंग आतिशबाजी से नए साल का इस्तकबाल। रंगो नूर के फवारे फूट पड़े। मुख्तलिफ ममालिक का नए साल को वेलकम करने का अपना अपना अंदाज। ब्राजील में दुनिया के सबसे बड़े म्यूजिक कॉन्सर्ट का स्टेज सज गया। न्यूयॉर्क के टाइम्स स्क्वायर पर हजारों अफराद का जश्न। गूगल ने भी डूडल तब्दील कर दिया। साल नौ पर मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में गोलियों की तड़तड़ाहट। कराची में हवाई फायरिंग और अंधी गोलियां लगने से 2 ख्वातीन समेत 29 अफराद जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। शहर अकाद में गुलिस्तान जौहर, गुलशन इकबाल, सोल्जर बाजार, बहादुराबाद और क्लिफ्टन में हवाई फायरिंग। कारादर, जमशेद क्वार्टर, ऑल सिटी एरिया, नागिन चरंगी, कलंदरिया चौक, शादमान टाउन के इलाके फायरिंग की आवाज़ों से गूंज उठे। फायरिंग में मुलविस 30 मुलज़िमान गिरफ्तार, असलहा बरामद। हैदराबाद में हवाई फायरिंग से बचे ख्वातीन समेत 6 अफराद जख्मी। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में जश्न की आड़ में कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ पुलिस का एक्शन। 15 अफराद गिरफ्तार, असलहा बरामद। सदर और वजीर आजम की नए साल पर कौम को मुबारकबाद। मुल्क कौम की तरक्की और खुशहाली की दुआएं। दुआ है नया साल पाकिस्तान और कौम के लिए अमन, इस्तेहकाम, तरक्की और खुशहाली लेकर आए। उम्मीद करता हूँ नया साल तरक्की और खुशहाली और आलमी सतह पर अमन और इस्तेहकाम का साल होगा। मुल्क को दरपेश चैलेंजेस से निकालने के लिए यकजहती, नज़्म व ज़ब्त, मुसलसल मेहनत और लगन के साथ काम करना होगा। पाकिस्तान को मजबूत बनाने के लिए गरीब तबके की तरक्की पर तवज्जो मरकूज करना होगी। सदर ममलिकत का पैगाम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, दुआ है नया साल पाकिस्तान के लिए तरक्की और खुशहाली की नवीद लेकर आए। आज के दिन हम एक मुस्तहकम, रोशन और खुशहाल मुस्तकबिल के अज़्म का इजहार करते हैं। आए वादा करें पाकिस्तान की हिफाजत और तामीर व तरक्की में अपना खून पसीना एक करें। नए साल पर महंगाई का तोहफा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। पेट्रोल 56 पैसे फी लीटर महंगा। नई कीमत 252 पे 66 पैसे मुकर्रर। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 2 पे 96 पैसे का इजाफा। 258 पे 34 पैसे फी लीटर हो गया। नई कीमतों का इतलाक भी हो गया। हुकूमत और इदारों में ऐसी पार्टनरशिप माजी में नहीं देखी। बड़े वसवसे हैं पर दुआ है शराकत जारी रहे। गुज़िश्ता 9 माह हमने बहुत बड़े चैलेंजेस का मुकाबला किया। हमने फैसला किया
ریاست کو بچانے کے لیے کسی بھی حد تک جائیں گے. یہ پاکستان کی تاریخ کا آخری IMF پروگرام ہوگا. ماضی کی غلطیوں خرابیوں کی وجہ سے 10 سال میں 6 کھرب کے نقصانات ہوئے. ماضی میں متکبرانہ غیر پسندانہ رویوں سے ہم دنیا میں تنہا ہو گئے. وزیر اعظم شہباز شریف کا اڑان پاکستان کی افتتاحی تقریب سے خطاب. کہا اڑان پاکستان کا محور ملکی برآمدات کا فروغ ہے. آج ڈیجیٹل اکانومی کا زمانہ ہے. IT شعبے کے فروغ کے لیے تمام وسائل فراہم کریں گے. پاکستان کو آگے لے کر جانا ہے تو ٹیکسز کو کم کرنا ہوگا. IPPs اپنا منافع لے چکے ہیں. IPPs کے سوا کسی اور انڈسٹری کو نہیں چھیڑا گیا. سستی بجلی نہیں ہوگی تو انڈسٹری نہیں چلے گی. پلاننگ کمیشن کے اڑان پاکستان کے تحت 5 سالہ اہم اہداف 2029 تک GDP شرح 6% تک لائی جائے گی. فیکس آمدنی کو $2,405 تک لے جانے کا ہدف مقرر. کرنٹ اکاؤنٹ GDP کا 1.2% سرپلس بنایا جائے گا. آئندہ 5 سال میں IT برآمدات $10 ارب بڑھانے کا ہدف مقرر. سرمایہ کاری کو GDP کے 17% تک لایا جائے گا. 2029 تک برآمدات کو $63 ارب تک بڑھانے کا ہدف مقرر. ترسیلات زر 39.8 ارب کرنے کا ٹارگیٹ. الیکٹرک گاڑیوں کو 25% تک بڑھایا جائے گا. غربت کی شرح 21.4% سے کم کر کے 12% تک لانے کا ہدف. پلاننگ کمیشن کے اہداف. کرم میں قیام امن کمیشن. کمشنر کوہاٹ کی زیر صدارت گرینڈ جرگہ آج دوبارہ ہوگا. امن معاہدے پر دستخط کیے جانے کا امکان. گزشتہ روز جرگہ بغیر کسی فیصلے کے ملتوی ہو گیا. گرینڈ جرگے میں دونوں جانب سے اراکین غیر حاضر تھے. اراکین پوری نہ ہونے کی بنا پر جرگہ ملتوی کر دیا گیا. وزیر اعلیٰ سندھ کا متعدد گاڑیوں اور موٹر سائیکل جلانے پر نوٹس. ایڈیشنل IG کو صورتحال بہتر کرنے کی ہدایت. احتجاج سب کا حق ہے. املاک کو نقصان پہنچانا شر انگیزی ہے. پرامن احتجاج کے خلاف نہیں لیکن شہریوں کی تکلیف کا احساس کریں. دھرنوں سے سڑکیں بند ہونے پر شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے. کراچی میں 8 مقامات سے دھرنے ختم ہو گئے. پالا چنار کے عوام کی تکلیف کا احساس ہے. دوسروں کو پریشان نہ کریں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی میڈیا ٹاک. کہا کالا باغ ڈیم سندھ کو خشک کر دے گا. کسی صورت سندھ کے پانی کا ایک قطرہ بھی کم نہیں ہونے دیں گے. ضلع کرم کا مسئلہ ایک دن کا نہیں 50 سال پرانا ہے. ضلع کرم کا مسئلہ جلد حل ہو جائے گا. علی امین گنڈاپور پرومی. تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا خیبر پختونخوا حکومت کا بجٹ 103 ارب سے زیادہ سرپلس ہے. پاکستان کے دیگر تمام صوبے خسارے میں جا رہے ہیں. پنجاب حکومت 160 ارب خسارے میں ہے. محنت کر کے صوبے کو فوڈ سیکیورٹی میں خود کفیل بنائیں گے. 4.5 لاکھ کسانوں کو مفت بیج اور کھاد دیں گے. 6 سے 8 لاکھ ایکڑ اراضی کو قابل کاشت بنانے پر کام جاری ہے. ملک میں آج سے بارشوں کی نوید. KP کشمیر اور گلگت بلتستان میں بارشوں کا امکان. مئی گلیات میں آج سے 6 جنوری تک بارش اور برف باری کی توقع. بالائی علاقوں میں سردی کی شدت برقرار. لے میں پارہ -11. سگر دوگوس میں -9. گلگت میں -7 ریکارڈ. کلام میں پارہ -4 سینٹی گریڈ تک گر گیا. پنجاب میں حکومت اسموک کے تدارک کے لیے پرعزم ہے. 1 مارچ سے 31 دسمبر 2024 تک آلودگی پھیلانے والے سینکڑوں بھٹے بند. 95% بھٹوں کو زگ زیگ ٹیکنالوجی پر منتقل کیا گیا. لاہور میں 7 صنعتی یونٹ سیل کر دیے گئے. پنجاب بھر میں 22 یونٹس بند. سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا آلودگی پھیلانے والے عناصر کو کسی صورت معاف نہیں کیا جائے گا. ماحولیاتی آلودگی کے خلاف کارروائی سے عوامی صحت میں بہتری آئی ہے.